आज जमील को इस घर में आए हुए दूसरा दिन था और मैं जब भी उसको देखती तो हर बार ठंडी आह भरकर रह जाती थी। मुझे हमेशा से ही ऐसे ऊंचे लंबे चौड़े शानों वाले मर्द पसंद थे और वो तो देखने में ही बहुत ज्यादा रोमांटिक लगता था। जब वो अपनी गहरी गहरी आंखों से मुझे देखता तो मेरे दिल में अजीब सी लहर दौड़ने लगती थी और मैं उससे नजरें चुरा लेती। रात को मैं सो रही थी जब मेरे शोहर ने कहा कि मेरे पास आओ। उसका ये बुलावा मुझे बहुत ही ज्यादा बुरा लगता था, चूंकि ये सब कुछ करना मुझे भी पसंद नहीं था। मुझे अपने शोहर के साथ ये सब करते हुए मजा नहीं आता था, क्योंकि वो मुझसे जी भर के प्यार नहीं करता था। वो जल्दी ही थक जाता था और मुझे वो खास पसंद भी नहीं था। आज भी जब मेरे शोहर ने मुझे बुलाया तो मुझे अंदाजा हो गया कि आज की रात भी मेरी तड़पते ही गुजरेगी। मैं भुजे दिल के साथ अपनी चादर से उठकर उसके पास आई थी। कमरे का दरवाजा खुला हुआ था, चांद की रोशनी छन छन करके कमरे में आ रही थी। तभी मैंने अपने शोहर से कहा कि कमरे का दरवाजा बंद कर दो, बाहर से रोशनी आ रही है। बहरहाल तलहा उस वक्त जज्बात से मगलूब हो रहा था। मुझे कहने लगा कि यहाँ पर कोई नहीं है ऐसा जो हम दोनों को देखे, चलो जल्दी आओ, मुझे नींद भी आ रही है। उसके बाद मैंने सोना भी है। मैं बेदिली से उसकी तरफ बढ़ी और खुद को अपने शोहर के सुपुर्द कर दिया। तभी मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे दरवाजे में कोई साया है। एक पल के लिए तो मैं डर गई कि कहीं कोई जिन भूत तो नहीं आ गया, मगर फिर जब मैंने उस लंबे चौड़े साये को गौर से देखा तो ये देखकर मैं हैरान रह गई कि वो जमील था। चौदहवीं के चांद की रोशनी की वजह से वो मंजर साफ नजर आ रहा था और जमील के चेहरे पर जज्बात भी साफ नजर आ रहे थे। वो दिलचस्प नजरों से मेरी वजूहात को सर से पांव तक देखे जा रहा था। मेरे शोहर की उसकी तरफ कमर थी, इस बात से वो बेखबर था, जबकि मैं उसे देखे जा रही थी। उस वक्त वो महज शलवार और बुनियान पहने हुए था। वो गहरी नजरों से मुझे ही देखे जा रहा था। उस वक्त मुझे उससे टूट कर शर्म आ रही थी। मैं उस वक्त जिस हालत में थी, मेरा जिस्म नुमाया हो रहा था। अब उसका रुख दरवाजे की तरफ था और वो जल्दी से दरवाजे के पीछे हो गया था और मैंने जल्दी से अपना लिबास दुरुस्त किया। अभी तक मेरे हवास मामूल पर नहीं आए थे। थोड़ी ही देर के बाद मेरे शोहर के खराटे कमरे में गूंजने लगे और मैं भी सो गई थी जब किसी ने आहिस्तगी से मेरे गालों को छुआ। ये एहसास मेरे लिए अनोखा था। इतना नरमी से कभी मेरे शोहर ने मुझे नहीं छुआ था और जब उस एहसास की वजह से मेरी आंख खुली तो मैं हड़बड़ा कर उठ बैठी। सामने ही जमील खड़ा था। इससे पहले कि मेरे मुंह से आवाज निकलती उसने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया और मुझे चीखने चिल्लाने से शोर मचाने से मना कर दिया। मैं भी उसे यूं अपने सामने देखकर समझ गई थी। तभी वो मेरे कान के पास आकर आहिस्तगी आवाज में सरगोशी करते हुए बोला कि दूसरा कमरा खाली है, क्या ख्याल है वहां पर चलकर वक्त गुजारें। उसकी बात का मफहूम मैं अच्छे से समझ गई थी। तभी मेरा वजूद कांपने लगा था, पर मेरी आंखें झुक गई थी। मैं ये सब कुछ करना चाहती थी। मेरा दिल उसकी जानिब खींचता चला जा रहा था। मुझे इस बात का भी डर था कि कहीं मेरे शोहर या मेरी सास की आंख ना खुल जाए और अगर उन्होंने ये सब देख लिया या उन्हें कुछ पता चल गया तो ना जाने वो मेरे साथ क्या सलूक करेंगे। वो मेरे सामने हाथ फैलाकर खड़ा था और उसे नजरअंदाज करने का भी मेरा दिल नहीं मान रहा था। तभी मैंने उसके हाथ पे अपना हाथ रख दिया और फिर शर्माते और मुस्कुराते हुए उसके साथ चल पड़ी थी। दूसरे कमरे में आने के बाद उसने वक्त जाया किए बगैर मुझे फौरन ही दूसरे जहां में पहुंचा दिया था। और तभी मैं छोटी सी थी जब अम्मा अब्बा दोनों इस दुनिया से एक के बाद एक रुखसत हो गए थे। घर में बड़ी बहन और बड़ा भाई था। भाई छोटी सी उम्र में ही मजदूरी करना शुरू हो गया था और बहन घर के कामकाज करती थी, खाना बनाती, मेरा और भाई का बहुत ज्यादा ख्याल रखती थी। मेरी बहन हम दोनों से ही बहुत प्यार करती थी। इसी वजह से मैं जिंदगी में वापस लौटने लगी थी, वरना मुझे हर वक्त अपने अम्मी अब्बू की याद सताती रहती थी और ये सोच कर परेशान होती रहती थी। थोड़े ही टाइम के बाद बाजी की शादी हो गई थी और वो रुखसत होकर दूसरे शहर में चली गई थी। अब मैं 14 साल की थी, मगर घर के कामकाज मेरे जिम्मे आ गए थे। लेकिन मुझसे तो रोटियां जल जाती थी, मुझसे खाना भी नहीं बनता था। मगर भाई मुझे कुछ भी नहीं कहता था। वो हमेशा मुझे लाड प्यार से कहकर खामोश करवा देता कि आहिस्ता आहिस्ता तुम भी ये सब कुछ सीख जाओगी। और उसकी मोहब्बत देखकर मेरी आंखें नम हो जाती थी। और फिर मेरे भाई को एक लड़की पसंद आ गई। बाजी की शादी के बाद भाई ने भी सादगी के साथ उस लड़की से निकाह कर लिया था, क्योंकि वो लड़की गरीब खानदान की थी और वो लोग जहेज का इंतजाम नहीं कर सकते थे। देखते ही देखते वक्त गुजरने लगा था। मैं अपनी उम्र से पहले ही बड़ी हो गई थी और मेरी जिंदगी में ये बदलाव भाई की शादी के बाद से शुरू हुआ था। मुझे तब महसूस हुआ था कि जवानी क्या होती है
اور عورت کا کیا رشتہ ہے جب گرمیوں کی راتوں میں مجھے نیند نہیں آ رہی تھی اور پوری رات میں بے چینی سے کروٹیں بدلتی رہتی تھی، اور اس رات بھی گرمی کی شدت سے تنگ آ کر باہر صحن میں آ گئی تھی۔ بھائی بھابھی کے کمرے سے عجیب سی آوازیں آ رہی تھی۔ ان کے کمرے کی کھڑکی صحن میں کھلتی تھی اور گرمی ہونے کی وجہ سے ان کے کمرے کی کھڑکی اور دروازہ بھی کھلا رہتا تھا۔ تبھی میں نے تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر کھڑکی سے جھانک کر اندر دیکھا۔ وہ اس طرح سے کھڑکی تھی کہ کسی کی نظر مجھ پر نہیں پڑ سکتی تھی، اور جو میں نے منظر دیکھا وہ میرے دل کی دھڑکنوں کو بند کرنے کے لیے کافی تھا۔ بھائی اور بھابھی دونوں آپس میں مصروف تھے اور وہ دونوں اس وقت ہر ایک چیز سے سرور کی کیفیت میں تھے۔ یہ دیکھ کر میرا دل گھبرا گیا۔ کافی دیر تک میں انہیں دیکھتی رہی اور پھر میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ میری حالت عجیب ہو رہی تھی اور اب ہر روز ہی میرا یہ معمول بن گیا تھا۔ روز ہی میں ان دونوں کو یہ کرتے ہوئے دیکھتی اور پھر اپنے کمرے میں آنے کے بعد ٹھنڈی آہیں بھر کر رہ جاتی تھی۔ میرا اب دل چاہنے لگا تھا کہ میری بھی جلدی شادی ہو جائے اور کوئی ایسا ہو جو مجھ سے بھی ایسی ہی محبت کرے۔ انہی دنوں بھابھی نے میری بہن کو گھر میں بلایا اور ان سے میرے لیے اپنے بھائی کے رشتے کا ذکر کیا۔ باجی کو یہ رشتہ پسند نہیں تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ مجھ سے عمر میں بڑا ہے اور وہ ٹھیک طرح سے کام کاج بھی نہیں کرتا تھا، مگر بھائی کی ساری ہمدردیاں اپنے سسرال کے ساتھ تھیں۔ میں نے بھابھی کے بھائی کو ایک بار اخبار میں دیکھا تھا۔ وہ معقول شخص تھا اور مجھے تو اس میں بظاہر کوئی برائی نظر نہیں آ رہی تھی، اور اب میں جس طرح سے جذبات کے سمندر میں بہہ رہی تھی، میں چاہتی تھی کہ جلد سے جلد میری شادی ہو جائے اور دیکھنے میں میرا شوہر جیسا بھی ہو، مجھے بس اپنی خواہش کی تکمیل سے مطلب تھا۔ پر میرا بھی سادگی کے ساتھ نکاح کر کے مجھے بھابھی کے بھائی کے ساتھ رخصت کر دیا گیا تھا۔ جس طرح سے بھابھی ہمارے گھر میں آئی تھی، مگر شادی کی پہلی ہی رات میرے سارے ارمان جیسے بجھ کر رہ گئے تھے۔ بھابھی کا بھائی بالکل بھی مجھ سے پیار نہیں کرتا تھا۔ جس طرح سے میں نے بھائی کو بھابھی کے ساتھ کرتے ہوئے دیکھا تھا، نہ اس میں اتنی شدت تھی اور نہ ہی وہ میری پیاس کو بجھا سکتا تھا۔ جلدی ہی وہ تھک جاتا اور پھر نیند کی وادیوں میں کھو جاتا تھا، اور میں پھر باقی کی رات اپنی ادھوری تمناؤں اور خواہشوں کی وجہ سے تڑپتی رہتی تھی، مگر وہ مزے سے سویا رہتا تھا۔ یہ بات ایسی تھی کہ میں کسی سے ذکر بھی نہیں کر سکتی تھی، نہ ہی کسی سے اس کی شکایت کر سکتی تھی۔ اگر میں کسی سے یہ سب کچھ کہتی تو سب میرے کردار پر نشانہ باندھنے لگتے، اور پھر مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ میرا شوہر دکھنے میں تو ٹھیک تھا، مگر اس میں مردانہ طاقت بہت ہی زیادہ کم تھی، اور مجھے ایسا شوہر چاہیے تھا جو کہ ساری رات ہی مجھے پیار کرتا رہے اور وہ اس بات سے بالکل بھی نہ تھکتا۔ میری اس خواہش میں شدت بھائی بھابھی کو دیکھ کر ہوئی تھی۔ جمیل میرے شوہر کا دور باہر کا رشتہ دار تھا۔ میری اس کے ساتھ پہلی ملاقات شادی کے کچھ عرصے کے بعد ہی ہوئی تھی۔ اس وقت میں کچن میں موجود تھی اور ابھی میں آٹا گوندھ کر فارغ ہوئی تھی، تبھی مجھے اپنے شوہر کی آواز سنائی۔ وہ گھر میں آ گیا تھا اور یہ دیکھ کر میں پریشان ہو گئی کہ وہ آج گھر میں معمول سے پہلے آ گیا تھا، اور آتے ہی وہ میری ساس کے پاس گیا اور ان کے ساتھ بیٹھ کر ادھر ادھر کی دن بھر کی باتیں کرنے لگا۔ اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ کون آیا تھا۔ میں اس وقت کھانا بنانے میں مصروف تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ مجھے زوردار آواز میں مخاطب کر کے بولا کہ میرے لیے جلد سے جلد کھانا تیار کرو، مجھے اور جمیل کو بھوک لگی ہے۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی کہ جمیل کون ہے۔ جب میں نے ذرا سا باہر جھانک کر دیکھا تو مجھے اندازہ ہوا کہ میرے شوہر کے ساتھ ایک اور مرد بھی تھا جو کہ بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا۔ وہ اونچا، لمبا اور چوڑا شانوں کا مالک تھا۔ اسے دیکھ کر میرا دل جیسے میرے ہاتھوں میں نکلنے لگا تھا۔ مجھے ایسے مرد بہت پسند تھے۔ اس کے ساتھ میرا شوہر بیٹھا ہوا تھا، وہ اس کے ساتھ بہت عجیب لگ رہا تھا، اور پھر میں نے جلدی جلدی ہاتھ چلانا شروع کر دیے۔ میں نے سالن اور پھر گرما گرم روٹیاں بنا کر بیٹھک میں کھانا لگا دیا تھا، اور تبھی میرے شوہر کی مجھے دھاڑنے کی آواز سنائی دی۔ ہمارے سسرال میں کسی بھی اجنبی مرد کے سامنے جانا معیوب سمجھا جاتا تھا، مگر وہ میرے شوہر کا دور کا کزن تھا، اور شاید مجھے اس سے پردہ کرنے پر کوئی پابندی نہیں تھی۔ میں کانپتے وجود کے ساتھ بیٹھک میں گئی تھی۔ اس شخص کے سامنے میں گھبرا رہی تھی۔ میں جب وہاں پر گئی تو میرے شوہر نے میرے چہرے پر تھپڑ مارا اور مجھے گالیاں دے کر کہنے لگا، اپنے کس خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی جو کھانے میں اتنی تیز مرچیں ڈال دی ہیں؟ تم جانتی ہو کہ میں تیز مرچوں والا سالن نہیں کھاتا۔ وہ شخص اپنی جگہ سے اٹھا اور مجھے میرے شوہر سے دور کرتے ہوئے بولا کہ یار بس کر دو، کیا ہو گیا؟ اگر کھانے میں مرچیں تیز ہو گئی ہیں تو کیا ہوا؟ بھابھی نے کھانا کتنا اچھا بنایا ہے۔ اس نے مجھے بازو سے پکڑا اور مجھے کمرے سے باہر چھوڑ دیا۔ میں تھکے ہارے قدموں سے اپنے کمرے میں آئی تھی۔ مجھے اپنے بازو پر اس شخص کے چھونے کا احساس ہوا، مگر میرے شوہر کا احساس بھی مجھے بہت تکلیف دے رہا
रहा था। मेरे शोहर को उस मेहमान के सामने मेरे साथ ऐसा सलूक नहीं करना चाहिए था। उस शख्स के सामने उसका ये सलूक मुझे नागवार महसूस हो रहा था। फिर शाम को जब मैं किचन में बर्तन धो रही थी, तभी जमील बहाने से किचन में आया और मेरे पास खड़ा होकर मुझे कहने लगा कि मैं नहीं जानता था कि मेरा कजन इतना जालिम भी हो सकता है। उसने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया है। उसे तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, बल्कि उसे तो तुम्हारे जैसी हसीन कम उम्र लड़की को तो फूलों की तरह रखना चाहिए। ये कहते हुए उसने मेरा हाथ थाम लिया था और मेरे हाथों को आहिस्ता आहिस्ता छूने लगा था। मैं मदहोश हुई जा रही थी और मेरी आंखें हया के बोझ तले झुके जा रही थी। मैंने उसे इस हरकत पर नहीं टोका था जिसकी वजह से वो मुस्कुरा दिया। उसे अंदाजा हो गया था कि शायद मैं भी उसकी ख्वाहिश की मुंतजिर हूँ। इससे पहले कि वो कोई और बात कहता, तभी दरवाजे के बाहर खटके की आवाज सुनाई दी और फिर वो किचन से चला गया था। मेरे दिल में आग लगा गया था। मुझे बार बार उसके लम्स की याद सता रही थी और फिर अब वो मेरे रूबरू था, मेरे सामने था। और अब जब वो मुझ पर पूरी तरह से हावी हो गया था, तो अब मुझे अंदाजा हो रहा था कि मर्द की ताकत और उसका प्यार क्या चीज है। मेरा शोहर उसके सामने कुछ भी नहीं था। कितनी देर तक हम दोनों एक दूसरे में खोए रहे थे और फितरी शर्मो हया उसे देखकर पहले पहल मेरे दिल में जागती थी, लेकिन अब शर्मो हया का कहीं तसव्वुर भी नहीं था। अब मेरा दिल चाह रहा था कि वक्त यहीं पर थम जाए और हम दोनों एक दूसरे में खोए रहें, मगर शायद ये सब कुछ मुमकिन नहीं था। काफी देर के बाद वो खुद ही मुझसे अलहदा हुआ तो मैंने उसे फिर से अपने ऊपर गिरा लिया था और फिर काफी देर के बाद वो कहने लगा कि तुम तो बहुत ही ज्यादा रोमांटिक हो, तुमने तो मेरे जैसे बंदे की भी बस करवा दी है। उसकी ये बात सुनकर मुझे शर्म आ गई थी और फिर मैं उसके बाद में अपने कमरे में आ गई। वो यहाँ पर 2 दिन के लिए आया था, मगर अब उसका दौरानिया तवील से तवील होता गया था। मेरा शोहर खेतों में काम करता था और जमील भी उसके साथ खेतों में जाने लगा था। आज रात जब मैं उसकी बाहों में मदहोश होकर उससे वापसी का पूछ रही थी, तो वो कहने लगा कि मैं मजीद अभी कुछ दिन यहीं पर हूँ। मैं यहाँ पर चंद दिनों के लिए आया था, मगर तुमने ना जाने ऐसा क्या जादू किया है जो तुमने मुझे अपने शहर में जकड़ कर रख लिया और तुम्हारी वजह से अब मेरा यहाँ से दूर जाने को दिल ही नहीं कर रहा। उसकी बात सुनकर मैंने खुशी की लहर अपने वजूद में उतरती हुई महसूस की थी। तभी वो कहने लगा कि मुझे ऐसा क्यों लगता है कि तुम्हारी ख्वाहिश पर तुम्हारा शोहर पूरी तरह से उतरता नहीं है। उसकी बात सुनकर मैं उदास हो गई और कहने लगी कि शादी को 4 माह हो गए हैं और अभी तक उसने इस तरह से एक बार भी मेरी प्यास नहीं बुझाई, मेरी ख्वाहिश पूरी नहीं की जिस तरह से तुम करते हो। यही वजह है कि मैं चाहकर भी तुमसे दूर नहीं हो पा रही और तुम अब मुझे किसी नशे की तरह लगने लगे हो। उसने भी मुझे अपनी बाहों के घेरे में ले लिया। कहने लगा कि मुझे भी तुमने अपने वजूद का आदी कर लिया है और शायद अब मैं भी दूर होकर भी इस नशे को भूल नहीं पाऊंगा। जमील की जिंदगी में बहुत सारी लड़कियां थी, बहुत सी औरतें थी, मगर उसका कहना था कि तुम्हारे जैसी एक भी लड़की मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी। मेरे शोहर की जमील के साथ बहुत ही ज्यादा दोस्ती थी और वो दोनों एक दूसरे से हर बात शेयर किया करते थे, मगर ये बात ऐसी थी जो जमील ने उससे छुपा रखी थी। मगर अब मेरे शोहर को शक होने लगा था और ना जाने क्यों अब वो मुझ पर गुस्सा करने लगा था। अब वो जमील के यहाँ रहने पर भी मुंह चिढ़ाने लगा था और अपनी माँ से बातों बातों में कहने लगा था कि जमील से पूछे कि आखिर वो कब तक यहाँ पे है। पहले की बात और थी, मैं और आप दोनों यहाँ पर अकेले रहते थे, मगर अब यहाँ पर मेरी बीवी भी रहती है और मैं नहीं चाहता कि जमील का यहाँ पर ज्यादा दिन तक कयाम हो। आप इसे चलता करें। मेरी सास कहने लगी कैसी बातें कर रहे हो, वो मेरा रिश्ते में भांजा है और वो हमारी मोहब्बत में यहाँ पर रह रहा है, तुम्हें ना जाने उससे क्या परेशानी हो गई है। मगर सास की बात सुनकर मेरे शोहर मुझ पर सोच निगाहों से देखने लगे। तब तक मुझे इस बात का अंदाजा नहीं था क्या मेरे शोहर को मुझ पर और जमील पर शक हो गया है। उस वक्त तक मैं अपने ही नशे में मदहोश रहती और उससे मुलाकात करने के बाद मैं उसी तरह से पूरा दिन सुरूर में रहती थी और फिर जब शाम होती तो उसके साथ दोबारा मुलाकात करने के ख्याल से मैं फिर से हवाओं में उड़ने लगती थी। आज भी यही हुआ था। आज मैंने जमील की फरमाइश पर उसकी पसंद का खाना बनाया था और आज मैंने उसकी पसंद के रंग के कपड़े पहने हुए थे और मैंने अपनी आंखों में काजल भी लगाया था और होंठों पर लिपस्टिक भी लगाई हुई थी। जमील मुझे इस तरह से देखकर बहुत खुश होता था और वो अब भी नजरों ही नजरों में मेरी भलाई ले रहा था।
میں بھی اس کو دیکھ دیکھ کر شرما رہی تھی۔ ہم دونوں ہی اس بات سے بے خبر تھے کہ میرا شوہر ہم دونوں پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ میری ساس اس سب سے بے نیاز تھی، انہیں کسی چیز کے بارے میں کچھ خبر نہیں تھی۔ آج رات میرا شوہر جلدی سو گیا تھا، اور پھر جیسے ہی مجھے جمیل کی جھلک نظر آئی تو میں فوراً کمرے سے باہر نکل آئی، اور دوسرے کمرے میں آنے کے بعد جلدی ہی ہم دونوں ایک دوسرے میں کھو گئے تھے۔ جمیل کہنے لگا کہ اب تمہارا شوہر میرا یہاں پہ رہنا پسند نہیں کر رہا، وہ چاہتا ہے کہ میں یہاں سے چلا جاؤں، اور اب مجھے لگتا ہے کہ کل مجھے یہاں سے جانا ہی پڑے گا۔ اگر میں نہ گیا تو تمہارا شوہر مجھے گھر سے باہر نکال دے گا۔ وہ میرے کانوں کے پاس سرگوشی کر رہا تھا۔ ایک دم کمرے کی لائٹ آن ہو گئی، اور کمرے کی لائٹ کی روشنی میں ہم دونوں کے برہنہ وجود نمایاں ہو گئے تھے۔ میں نے جلدی سے خود کو چادر میں چھپا لیا، اور جب میری سامنے نظر پڑی تو میرا شوہر خون آلود نظروں سے ہم دونوں کو گھور رہا تھا۔ اس نے جمیل کو بری طرح سے پیٹنا شروع کر دیا۔ پہلے تو جمیل اس سے مار کھاتا رہا، مگر پھر ایک زوردار دھکا دے کر وہ لباس پہن کر کمرے سے باہر نکل گیا تھا، اور پھر وہ گھر کا دروازہ پار کر کے رات کے اندھیرے میں ہی چلا گیا تھا۔ اس کے بعد میں اپنے شوہر کے ظلم کا نشانہ بنی۔ اس نے مجھے بہت مارا تھا، اور میرے جسم پر نیل پڑ گئے تھے۔ میں بہت بری طرح سے رو رہی تھی، مچل رہی تھی، مگر میرے شوہر کو مجھ پر ترس نہیں آ رہا تھا۔ شوہر کی آواز سن کر میری ساس بھی کمرے میں آ گئی تھی، اور جب انہوں نے مجھے اس حالت میں اپنے شوہر کے سامنے مار کھاتے ہوئے دیکھا تو وہ اسے کہنے لگے کہ کچھ شرم کرو، حیا کرو، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ اور وہ زبردستی میرے شوہر کو کمرے سے باہر لے گئی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میرے شوہر نے ان سے کیا بات کہی تھی۔ اگلے دن جب میں اٹھی تو میری ساس نے مجھے دیکھ کر نفرت سے منہ دوسری طرف پھیر لیا تھا۔ میرے شوہر بھی بہت غصے میں تھے، اور وہ میری شکل دیکھنا بھی پسند نہیں کر رہے تھے، اور اب مجھے اس بات کا خوف تھا کہ اگر انہوں نے یہ سب کچھ میرے بھائی کو بتا دیا تو نہ جانے کیا ہوگا۔ اور شام کو ہی انہوں نے میرے بھائی اور بھابھی کو گھر پہ بلا لیا تھا، اور یہ ساری بات انہوں نے بھائی کو بتائی۔ بھائی نے بھی مجھے بری طرح سے پیٹنا شروع کر دیا تھا۔ تب میرا شوہر کہنے لگا کہ اب میں اس کو طلاق دے دوں گا، میں اب اس کو گھر میں نہیں رکھوں گا۔ تبھی میرے بھائی کہنے لگے اس سے غلطی ہو گئی ہے، اور جو کچھ بھی اس نے کیا ہے یہ اس پر شرمندہ ہے، یہ تم سے معافی مانگ لے گی، تم اس کو طلاق نہیں دو گے۔ یہ مت بھولو کہ تمہاری بہن بھی میرے گھر میں موجود ہے۔ میرا شوہر کہنے لگا کہ میری بہن تمہاری بہن کی طرح بد کردار نہیں ہے، جو گھر آئے مہمان کے ساتھ میری پیٹ پیچھے گل کھلا رہی تھی۔ میری بہن نے آج تک تمہیں شکایت کا موقع نہیں دیا، اور کبھی ایسا ہرگز نہیں کر سکتی۔ تم اپنی بد کردار بہن کو میرے گلے نہیں ڈال سکتے، اور نہ ہی تم اپنے 3 بچوں کی ماں کو اپنی بہن کی وجہ سے طلاق دے سکتے ہو۔ میں نے اپنی بھابھی کی طرف دیکھا تو وہ رو رہی تھی، اور میرے شوہر نے میرے بھائی سے کہا کہ میں تمہاری اس بد کردار بہن سے اپنی نسل آگے نہیں بڑھانا چاہتا، بہتر یہی ہوگا کہ اسے ساتھ لے جاؤ۔ لیکن میرا بھائی غصے میں آ گیا، اور ایک دم سے بھابھی کی طرف دیکھ کر انہوں نے طلاق کا لفظ منہ سے نکالا ہی تھا کہ بھابھی نے ان کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور پیروں میں پڑ گئی، اور کہا کہ ایسا ظلم مت کیجیے، بے قصور ہوتے ہوئے آپ مجھے یہ سزا مت دیجیے، اگر آپ نے ایسا کیا تو ہمارے بچوں کا کیا ہوگا؟ یہ سب دیکھ کر وقتی طور پر میں بہت شرمندہ ہو رہی تھی۔ میری وجہ سے میری بھتیجی بھتیجا اپنی ماں سے محروم ہو جائیں گے، اور میرا بھائی غصے میں بھابھی کو طلاق دے دے گا۔ حالانکہ میرے بھائی کو مجھ سے تو کوئی غرض نہیں تھا، اس کام کے بعد میرا قتل ہی کر دیتا، لیکن در حقیقت وہ میری ذمہ داری سے بھاگ رہا تھا، اور اسے بدنامی کا بھی خوف تھا۔ اسی وجہ سے وہ میرے شوہر کو دھمکانے لگا۔ یہ بات سن کر میرا شوہر وہیں پر بیٹھ گیا تھا۔ جو بھی تھا وہ اپنی بہن کی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتا تھا، بہن بھی وہ جس کے 3 بچے تھے، اور وہ سب بڑے ہو رہے تھے، سب اسکول میں جاتے تھے، اور میرے شوہر کی آمدنی نہیں تھی کہ وہ اپنی بہن اور بچوں کا خرچہ اٹھاتا۔ تبھی وہ سر جھکا گیا تھا، اور اپنے بھائی کے کہنے پر میں نے اپنے شوہر سے معافی مانگی تو اس نے مجھے پھر معاف کر دیا تھا، مگر وہ اس کے بعد مجھے وہ عزت نہیں دے سکا، نہ ہی وہ کبھی مجھ سے محبت کر سکا، مجھے تانے دیتا۔ پہلے ہی وہ مجھ پر ہاتھ اٹھاتا تھا، اب تو بات بات پر مجھے مارتا تھا۔ پہلے میری ساس کا رویہ میرے ساتھ کچھ بہتر تھا، کیونکہ اس کی بیٹی میری بھابھی تھی، بیٹی کی وجہ سے وہ میرے ساتھ اچھے سے پیش آتی تھی۔ اب تو ساس کو بھی موقع مل گیا تھا، ہر وقت مجھے کھری کھوٹی سناتی رہتی تھی، اور میرے شوہر کو میرے خلاف بھڑکاتی رہتی تھی۔ سب کے رویوں سے مجھے بہت زیادہ تکلیف ہو رہی تھی، مگر آہستہ آہستہ میں اپنے پرانے انداز میں واپس آ گئی تھی۔ میں نے ان سب کی پرواہ چھوڑ دی تھی، مار کھا کھا کر میں بھی ڈھیٹ بن گئی تھی۔ اب مجھے میرے شوہر کی مار کا اور ساس کے تانوں کا بھی کوئی اثر نہیں تھا، مجھے کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ میں ابھی تک اس نشے میں مدہوش تھی جو میں حاصل کر چکی تھی، ذلت ویسے ہی ہاتھ لگ گئی تھی۔
कम से कम मेरी ख्वाहिश तो पूरी हुई थी। उसके बाद एक के बाद दीगर 2 बच्चे भी हो गए थे और उसके बावजूद भी मेरे साथ मेरे शोहर का रवैया बहुत बुरा था। मुझे उसकी परवाह नहीं थी, लेकिन अब मैं इस सब से थकने लगी थी। मुझे सुकून की जिंदगी चाहिए थी। मेरे बच्चे बड़े हो रहे थे। वो अक्सर मुझे अपने बाप से मार खाता हुआ देखते थे और हर वक्त मेरी सास, मेरा शोहर मुझे बच्चों के सामने गंदी गंदी गालियां देते थे। मेरे बच्चों के जहन पर बुरा असर पड़ रहा था। अब मुझे पछतावे ने घेर लिया था कि वक्ती तस्कीन के लिए मैंने उम्र भर के लिए अपनी किस्मत में जिल्लत और रुसवाई लिख दी थी, जिससे मेरे बच्चों की जिंदगी भी मुतासिर हो सकती थी। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली कहानी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।